बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ परवरदिगार आलम के करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, बात करेंगे मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी केस के हवाले से, जो एक अहम पेशरफ्त हुई है उस हवाले से। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है और आप लोग हमसे अक्सर सवाल करते थे कि जब बच्ची वालिदैन के पास जाना चाहती है तो अब तक जा क्यों नहीं रही, और हमने आपको हमेशा कहा था कि ये मामलात हैं कुछ कानूनी, और ये मामलात का अदालतों में चल रहे हैं और एक नहीं 3-3 4-4 जज जो हैं इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। तो जाहिर सी बात है। और दूसरी बात हमने आपको बताई थी कि बच्ची की घर में वालिदैन के पास जाने में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो ये है कि बच्ची के अगेंस्ट जो पार्टी है वो बहुत बड़ा बैनुल अक़वामी गैंग है। और आपने देखा कि किस तरह से उनके वकीलों ने कभी कुरानी आयतें पढ़ रहे हैं, कभी कस्में खा रहे हैं, दलाइल उनके पास है नहीं, सबूत उनके पास है नहीं। उन्होंने किस तरह से इस केस को बिगाड़ा और इतना लंबा खींचा कि 7 महीने होने को आ रहे हैं और ये फ़ैसला अभी तक नहीं हो पा रहा। आज एक अहम कार्रवाई हुई है। मग़वी कमसिन बच्ची के जो वकील हैं जिब्रान नासिर, उन्होंने एक दरख्वास्त दी है अदालत में, ADJ 7 इलियास मेमन साहब की अदालत में, और उन्होंने मौक़िफ़ ये इख्तियार किया है कि चाइल्ड मैरिज एक्ट जो है उसके मुताबिक शेल्टर होम में बच्ची अगर वालिदैन के पास जाने का कहती है तो उसको वालिदैन के पास भेजा जाए। और शक नंबर 19 के हवाले से उन्होंने दलाइल दिए, और उन्होंने जो है एक मिसाल ये भी दी कि निर्मा काज़मी जो है जब वो शेल्टर होम में थी तो उनके जो वकील हैं फ़ारूक साहब, जो अब मुल्ज़िम ज़हीर के भी वकील हैं, उन्होंने इस शक को इस्तेमाल किया था और सिक्योरिटी बॉन्ड जो हैं वो रखवा के, यानी 5 लाख रुपए रखवा कर बच्ची के लिए फ़ैसला ये हुआ था कि वो अपने शौहर के साथ जाना चाहती है। तो जिब्रान नासिर ने भी यही वाली शक 19 जो है इसका हवाला दे के कहा कि बच्ची जो है वो अपने वालिदैन के साथ जाना चाहती है। तो जब शेल्टर होम में बच्ची को ये इख्तियार होता है कि वो किसके साथ जाना चाहती है, जहाँ भी वो कहे जाने का, अपना कंसर्न ज़ाहिर करे, तो बच्ची वहीं जाती है। तो अभी जिब्रान नासिर जो हैं अपनी इस दरख्वास्त पे बात कर ही रहे थे कि जैसा कि कज़्ज़ाबा गैंग की जानिब से इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम जो हैं वो रेकी करते हैं, जबकि ये लोग हर वक्त रेकी करते हैं। जिब्रान नासिर ने, हम जो जर्नलिस्ट हैं, हम लोगों को भी नहीं पता था कि जिब्रान नासिर आज ये इतनी अहम दरख्वास्त जो है वो जमा कराने जा रहे हैं। इतनी खामोशी से जिब्रान नासिर गए थे ये दरख्वास्त जमा कराने, और जब वो दरख्वास्त जमा कराने गए हैं तो इनके जो वकील थे वो वहाँ पहुँच गए और जाके जज के कमरे में, चैम्बर में घुसने की कोशिश करने लगे। तो उस पे जज साहब ने उनको बाकायदा झाड़ पिलाई और कहा कि जब कोई बंदा दरख्वास्त देता है तो उसके लिए, जिसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त देता है उसका होना ज़रूरी नहीं होता, और मैं पहले ये दरख्वास्त सुनूंगा और उसके बाद जो है आपको नोटिस जारी होंगे, फिर मैं आपको सुनूंगा। तो खैर उनको झाड़ पिलाई, वो चले गए वहाँ से। लेकिन शाम तक जब वो नोटिस निकले और उनके वकील से कहा गया कि आप ये नोटिस वसूल करें, तो उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। तो नाज़रीन, 10 तारीख़ का ये जो दिन है बहुत अहम है। इस दिन मग़वी कमसिन बच्ची के वालिदैन के पास जाने का फ़ैसला भी मुतवक्के है और मुजरिम ज़हीर पे फ़र्द जुर्म आयद होगी। तो नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त वक्त चल रहा है, और जो ये 10 तारीख़ है, जैसे जैसे मुल्ज़िम ज़हीर पे फ़र्द जुर्म आयद होने की तारीख़ें आ रही हैं करीब, कज़्ज़ाबा जो है वो बिल्कुल आपे से बाहर हुई है, परेशान हुई हुई है कि मैं क्या करूं। तो कल आपने एक फ्लॉप ड्रामा देखा होगा जिसमें उन्होंने ये ज़ाहिर किया कि हमारा जो, हम मेहदी काज़मी के साथ खड़े हैं, हमारे दरमियान कोई गद्दार है और हमारे दरमियान किसी किस्म की कोई फूट पड़ चुकी है। जबकि उन्होंने इस ड्रामे की जो है अब खुद ही फ्लॉप कर दिया अपने ड्रामे को, और फ़ैयाद रामे ने रात ही को मुख्तलिफ़ लाइव चैनल्स में आके उनका भांडा फोड़ दिया कि ये मैसेजेस ना मैंने किए हैं और ना ही मेरा इनसे कोई ताल्लुक़ है।
تو بڑے مزے کی بات ہے، آج جو ابھی کچھ دیر پہلے فیاض رامے کا ایک ولاگ آیا ہے جس میں فیاض رامے نے کہا ہے کہ اگر ماں کا دودھ پیا ہے تو ثابت کرو کہ یہ میسیجز میں نے تمہیں دیے، اور انہوں نے وہ سارا ریکارڈ موبائل اپنا فرینزک کرا لیا، رپورٹ آ گئی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے چال بازی کر کے 2 نمبری کر کے ان کے موبائل سے جو ہے وہ ڈیٹا کلیکٹ کیا۔ تو ناظرین بہت مزے کا گیم چل رہا ہے، کذابہ جو ہے وہ پاگل ہوئی ہوئی ہے۔ تو بات کروں گی میں گلاب آنٹی کی، سپلائزر بہو کذابہ نمبر 1، جو کل فرما رہی تھی کہ کورٹ رپورٹر جو ہیں وہ ہمارے ہر ساتھی سے بات کرتی ہیں، اور بلال صاحب آپ سے بات کر رہی تھی، تو جب آپ کا موقف کا وقت آیا تو مائک جو ہے وہ ہٹا لیتی تھی، اور اپنی بات کرتی تھیں۔ تو میں تمام ان ویورز سے جو مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں، جو میرے ویل وشرز ہیں، ان سے ایک بار ریکویسٹ کروں گی کہ میں نے جو بلال کا انٹرویو لیا تھا ایک دفعہ اس کو ضرور دیکھ لیجئے گا، کہ اس کذابہ، نہ صرف کذابہ جو ہے جھوٹی مکار عورت ہے، بلکہ اس کے ساتھ بیٹھنے والے ہر فرد جھوٹ اور مکار، یعنی کہ وہ جو وکیل صاحب بیٹھے ہیں وہ بھی ایک نمبر کے جو ہے نا جھوٹے ہیں، اور یہ بلال کو تو میں کئی دفعہ جھوٹا ثابت کر چکی ہوں۔ تو آپ وہ میرا ولاگ ضرور دیکھیے گا جس میں نے بلال سے بات کی تھی، اور بلال کے میں نے منہ پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ بلال صاحب آپ نے تو مجھے گرفتار کروایا تھا، آپ نے تو مجھ پہ ہائی کورٹ پہ پابندی لگوائی تھی، میں اسی ہائی کورٹ میں کھڑی ہوں، اور آپ کے پاس کوئی ویڈیو ہے کہ جس میں مجھے کوئی گرفتار کر کے لے جا رہا ہے، کوئی ایسا نوٹس ہے جس میں میرے اوپر ہائی کورٹ میں پابندی لگی ہو؟ تو ان کذابہ گینگ کو جو ہے نا آگ یہ لگتی ہے کہ یہ جھوٹ بولتی ہے، جھوٹی رپورٹنگ کرتی ہے، اور ہم اس کا منہ کالا کر دیتے ہیں اور اس کی اصلیت دنیا کو بتا دیتے ہیں کہ یہ کذابہ ہے، اور یہ گلاب آنٹی کی خاص دایاں ہاتھ ہے، اور اس گلاب آنٹی کو جو اللہ معاف کرے، توبہ توبہ، جس کی ایف آئی آر کٹی ہوئی ہے، جو گلاب آنٹی جو دھندا کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی، اور اس کے علاقے میں آج تک رپورٹ ایف آئی آر درج ہے، اور پولیس والوں نے رنگے ہاتھوں ان کو پکڑا تھا، گرفتار کیا تھا، اور پھر یہ وہاں سے فرار ہو گئی تھی۔ تو یہ اس کو اپنی ساز بتاتی ہیں، اور مسٹر تھیلا جو ہیں وہ ان کے بیٹے ہیں۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس قسم کی عورتیں ہیں اور ان کا کیا کام ہے۔ اور ناظرین آپ کو انشاءاللہ رومان اف مسٹر تھیلا کی جو ہے نا بہت خاص خبریں میں چند دنوں میں دوں گی، تحقیقات میری جاری ہیں، ان کے لیے ہی میں نے بہت کچھ سنا ہے کہ وہ کیا کرتے تھے کیا نہیں کرتے تھے۔ میرے پاس جو ہے چند دنوں میں انشاءاللہ تعالی رپورٹ آنے والی ہے، وہ رپورٹ میں آپ کو دوں گی۔ تو ناظرین بہت مزہ آ رہا ہے کہ بچی جو ہے انشاءاللہ بہت جلد اپنے والدین کے پاس جائے گی، اور ملزم جو ہے وہ مجرم ثابت ہونے والے ہیں، اور یہ کذابہ جو ہے یہ بس ایسے ہی دیواروں سے ٹکریں مارتی رہے گی اور روتی رہے گی۔ تو ناظرین جڑے رہیے ہمارے ساتھ، اور اسی طرح حق کی آواز بلند کرتے رہیے، اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، اور اگر آپ نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، اور ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجئے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔